अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं हूं राव कामरान। आज हम एक अहम टॉपिक पे बात करेंगे। मुल्क की जो माशी सूरत हाल है, इकॉनमी की जो सूरत हाल है, वो इंतहाई अलार्मिंग हो चुकी है। और ये सूरत हाल जो तमाम तर पैदा हुई है वो गुज़श्ता 7 माह के दौरान हुई है, जब ये रजीम चेंज यानी कि ये हुकूमत चेंज हुई। जैसे भी हुई वो सबको ही पता है, लेकिन इसके बाद जो मुल्क की माशी सूरत हाल है वो इंतहाई परेशान कुन हद तक पहुंच चुकी है सिर्फ 7 माह के दौरान। सबसे पहले इसका हम आज कंपैरिजन करेंगे, कुछ फैक्ट्स भी आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले तो हम डिस्कस करेंगे जब ये हुकूमत अपने इख्तिताम को पहुंची थी, इमरान खान की हुकूमत, तहरीक इंसाफ की हुकूमत, तब मुल्क में सूरत हाल क्या थी। तब मुल्क में मैं कुछ फैक्ट्स आपके सामने रखता हूँ। जो तरक्की की शरह नमू है वो 6% तक थी, जो एक रिकॉर्ड था। एक्सपोर्ट में 30% इजाफा हो चुका था, जबकि जो टैक्स वसूलियों का जो सिलसिला है वो 4,000 अरब रुपए से बढ़कर 6,000 अरब रुपए तक पहुंच चुका था। तो ये भी एक रिकॉर्ड है। पाकिस्तान में पहले ये इतनी टैक्स वसूलियाँ कभी नहीं ही हुई। जबकि जो फॉरेन रेमिटेंस है, बैरून मुल्क से जो पाकिस्तानी पैसा भेजते हैं, वो 21 अरब डॉलर चल रहा था साबका दवार में, जबकि इमरान खान के दौरे हुकूमत में ये 32 अरब डॉलर तक पहुंचा, जिससे मुल्क की मईशत को बहुत ज़्यादा सहारा मिला, इकॉनमी बहुत ज़्यादा बेहतर हुई। और अब जो सूरत हाल है, सिर्फ 7 माह तक ये इम्पोर्टेड हुकूमत, जो लोग ख़ुद को बहुत ज़्यादा तजर्बाकार भी कहते हैं, सिर्फ 7 माह के दौरान मईशत का जो इन्होंने हाल किया है वो मैं आपके सामने फैक्ट्स रखूँगा कि 6% जो मैंने आपको बताया था तरक्की की शरह थी, वो कम होकर दोबारा 2% पर आ गई है। और ये इंतहाई परेशान कुन सूरत हाल है। जबकि जो फॉरेन रेमिटेंस हैं वो भी कम हुई हैं। जो रिज़र्व्स हैं हमारे ज़र मुबादला के ज़खायर जिसे हम कहते हैं, जिस पे मुल्की मईशत का दारोमदार होता है तमाम तर, वो 8 अरब डॉलर से भी कम हो चुके हैं। जबकि दीगर जो चीज़ें हैं, डॉलर की कीमत का आपको पता है 178 था जब ये तमाम तर हुकूमत चेंज का प्रोसेस चला। अब वो वैसे तो इंटर बैंक में कहा जा रहा है कि 220-22 रुपए पे फ़रोख्त हो रहा है, लेकिन असल जो हकीकत है वो ओपन मार्केट में डॉलर 240 रुपए से नीचे का नहीं मिल रहा। और तमाम तर जो खाने पीने की अशियाएँ, बिजली, गैस, दीगर जो चीज़ें हैं, अशियाए ज़रूरियात हैं, वो बिल्स हैं लोगों के, वो तकरीबन यानी कि सैकड़ों % बढ़ चुके हैं। और ये सूरत हाल परेशान कुन है। इंटरनेशनल जो इदारे हैं उन्होंने भी इसके हवाले से वार्न किया है। आज एक्सप्रेस ट्रिब्यून जो एक पाकिस्तान का मोतबर अखबार है, उसने भी कहा है कि पाकिस्तान के जो दिवालिया होने के इम्कानात हैं वो भी बढ़ चुके हैं, 64% तक पहुंच चुके हैं। जबकि गैलप सर्वे आया है जिसमें 22% से ज़ायद जो ताजर हैं उन्होंने यही कहा है कि इकॉनमी की सूरत हाल कुछ बेहतर नहीं है। जबकि मेरा ख्याल है कि 75% से ज़्यादा जो इकोनॉमिस्ट हैं वो सूरत हाल से मुतमईन नहीं है। सूरत हाल से जो बैनुल अक़वामी इदारे हैं, IMF, जिनके प्रोग्राम के ऊपर हम चल रहे हैं, इसहाक डार साहब बड़ा अपना तजर्बाकारी का रोना रोते थे, उनके जो हालात हैं वो भी आपको बता दूं कि IMF ने 800 अरब रुपए के मिनी बजट का मुतालबा किया है इस सूरत हाल में वफाकी हुकूमत से, क्योंकि IMF को भी पता है कि ये किस्तें अदा करने के भी काबिल नहीं रहे। और जो 1.3 बिलियन डॉलर की जो किस्त हमें वसूल होनी थी उसको भी डिले कर दिया गया है। तो ये तमाम तर सूरत हाल है इकॉनमी की, जिसकी तरफ बात नहीं की जा रही। ये बहुत ही परेशान कुन सूरत हाल है मुल्क के लिए, तमाम तर अवाम के लिए। तो ये परेशान अवाम तो इस परेशानी का सामना कर ही रहे हैं। गुज़श्ता जब से ये हुकूमत तब्दील हुई है, रजीम चेंज हुआ है, इम्पोर्टेड हुकूमत आई है, अवाम इस परेशानी का शिकार हैं। हुकूमत को भी ये सोचना चाहिए, इधर उधर के जो मामलात हैं उनको डिस्कस करने के बजाय मुल्क की इकॉनमी पे तवज्जो दे, ताकि ये मामलात बेहतरी की तरफ जा सकें। मगर इस हुकूमत की कोई तवज्जो नज़र नहीं आ रही, वो और ही मामलात में उलझे हुए हैं। इसी से वो इमरान खान की तोशाखाना के मामलात हों उनको उछाला जा रहा है। बाकायदा अरबों रुपए के सुना है कि फ़ंड्स खर्च किए जा रहे हैं, इसको डिस्कस किया जा रहा है। मामले को घड़ी की तरफ आई गया है, तोशाखाने की तरफ मामला। तो इसमें मज़ीद हक़ाइक़ भी जो हैं वो सामने आए हैं, हम आपके सामने रखते हैं। जुल्फ़ी बुखारी जो जुल्फ़कार बुखारी हैं, PTI के अहम रहनुमा हैं, वो बैरून मुल्क से ही यहाँ शिफ्ट हुए हैं। इमरान खान के दौर में ही उन्होंने ज़िम्मेदारियाँ भी सर अंजाम दी। उन्होंने उसकी जो पूरी ट्रेल है वो सामने रख दी है कि पाकिस्तान में घड़ी किस डीलर को फ़रोख्त हुई, उसने आगे कितने में फ़रोख्त की। फिर दुबई के, UAE के भी वो ताजिर सामने आ गए हैं जिन्होंने ये घड़ी ख़रीदी थी और फिर आगे फ़रोख्त की थी। शायद इसी तरीके से ये उमर फ़ारूक ज़हूर के पास पहुँच गई हो, जिन्होंने ये तमाम तर कहानी बनाकर सुनानी शुरू कर दी है। और हुकूमत तबाहशुदा इकॉनमी हो जाए,
دیگر جو ان کی ناکامیاں ان کو چھپانے کے لیے بار بار یہ ڈھنڈورا پیٹا جا رہا ہے۔ ہماری کل کچھ دوستوں سے بات ہو رہی تھی جو وکلا ہیں، سینئر جو ان معاملات کو سمجھتے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ دیکھیں حکومت بھی جو ہے اس تمام تر گھڑی والے معاملات میں شو یہ کر رہی ہے، صرف ایک ہی پوائنٹ ہے ان کے پاس کہ یہ ڈکلیئر نہیں کیا گیا یا اس کی مالیت کم ڈکلیئر کی گئی۔ ڈکلیئر تو عمران خان نے کی تھی، کم ڈکلیئر کی تھی، ٹھیک ہے، اگر اس پہ کارروائی بنتی ہے تو وہ کارروائی ایف بی آر کرے گا۔ ٹیکس کے یہ معاملات ہیں، ڈکلیریشن کے معاملات ہیں، اس پہ اتنا ڈھنڈورا پیٹا جا رہا ہے، جو ملک کی اصل معاملات ہیں ان سے نظریں عوام کی توجہ دوسری طرف ہٹا رہے ہیں۔ خود یہ حالات ہیں کہ لندن میں جرمانے ہو رہے ہیں، وہ جرمانوں کا بھی معاملہ شروع ہی ہوا تھا، کرونا بھی ہو گیا صاحب بہادر کو، پرائم منسٹر کو۔ بہرحال ہم اس پہ کوئی نیگیٹو بات نہیں کریں گے، ہم ان کی صحت یابی کے لیے دعا کرتے ہیں۔ تاہم ان کو چاہیے کہ ان تمام معاملات، یہ پروپیگنڈا وار سے باہر نکلیں۔ حکومتوں کا کام دوسرے لیڈرز کو، سیاسی لیڈرز کو نیچا دکھانا اس طرح نہیں ہوتا کہ باقاعدہ کمپینز چلائی جائیں۔ ان کے تمام نون لیگ کے لیڈرز جو ہیں وہ ٹی وی پہ بیٹھ کے ایک ہی تقریر جھاڑ رہے ہیں، گھڑی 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 توشہ خانہ۔ حالانکہ جو فیکٹس سامنے آئے ہیں، سب سے زیادہ تحفے یہ خود اپنے ماضی میں عمران خان نے تو توشہ خانہ سے ٹوٹل 14 یعنی کہ تحفے خریدے تھے، جبکہ یہ جو ہیں انہوں نے سینکڑوں کی تعداد میں، ماضی جنرل ضیاء الحق سے یہ سلسلہ شروع ہوتا ہے اور اب تک سینکڑوں لوگ یہ تحفے خرید کے آفیشلی بھی اور ان آفیشلی بھی کچھ چیزیں غائب کر چکے ہیں، ان کا ذکر نہیں کیا جاتا۔ آپ نے عمران خان کے خلاف کارروائی کرنی ہے، بسم اللہ کریں، ایف بی آر کا معاملہ ہے، ٹیکسز کا معاملہ ہے، تو مگر خدارہ ملک کی اکانومی پر توجہ دیں، اس گیم سے باہر نکلیں۔ اور اگر آپ اپنی سیاسی ساکھ کو، جو اب بچی تو نہیں ہے لیکن پھر بھی اگلے الیکشن تک کے لیے اگر آپ کچھ نہ کچھ بچانا چاہتے ہیں تو اپنی سیاسی ساکھ کو بہتر کرنے کے لیے آپ ملکی معیشت پر توجہ دیں۔ عوام مہنگائی سے پس رہی ہے، سردیاں شروع ہو چکی ہیں، پورے ملک سے آپ کو ایک ہی خبر مل رہی ہوگی کہ گیس کی شارٹیج ہے، حکومت کا کوئی اس کی طرف توجہ نہیں ہے۔ یہ حکومت کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے اور ان معاملات پر فوکس کرنا چاہیے۔ اب تیسری بات کی طرف ہم آتے ہیں۔ عمران خان نے کل رات گئے ایک اہم اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا زمان پارک میں، جس میں پی ٹی آئی کی تمام تر لیڈرشپ شریک ہوئی۔ اس میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ جو لانگ مارچ ہے وہ اسی طرح بھرپور طریقے سے جاری رکھا جائے گا، اور سیچرڈے کو جب لانگ مارچ کے شرکا روات پوائنٹ پر پہنچیں گے تب عمران خان اپنی سپیچ میں آگے کے لائحہ عمل کا اعلان کریں گے اور اسلام آباد کیسے پہنچنا ہے، کب پہنچنا ہے، مزید کیا لائحہ عمل ہوگا، اس کے بارے میں بریف کریں گے۔ تو اس چیز نے جو اتحادیوں کی پریشانی ہے وہ مزید بڑھا دی ہے، اور ہمارے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ لاکھوں لوگ جانے کے لیے تیار ہیں اسلام آباد، اور یہ ان کے لیے مزید پریشانی کا باعث بنے گا۔ تو ہمارا مشورہ یہ ہے کہ جلد از جلد الیکشن کی تاریخ کا اناؤنس کریں اور اپنا فوکس اکانومی پہ کریں، بجائے اس طرح کے چھوٹے موٹے معاملات کو اٹھانے کے اور یہ پراپاگنڈا کرنے کے۔ اگر آپ اپنا فوکس اکانومی پہ کریں اور الیکشن کا اعلان کریں تاکہ عمران خان صاحب کو بھی پتہ ہو یہ احتجاج کی صورتحال ختم ہو، اکانومی پہ فوکس کریں۔ اگر آپ سے نہیں ہوتا تو پھر مشورہ یہی ہے کہ آپ حکومت چھوڑ دیں، عوام جسے منتخب کرتی ہے اسے آنے دیں تاکہ وہ عوام کی خدمت کر سکے۔ بہت شکریہ۔